नहमदहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ तक मुझे देख रहे हैं, मुझे सुन रहे हैं, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका खुश आमदीद मेरे चैनल पर। गुज़िश्ता वीडियो में मैंने आपको याजूज माजूज के बारे में बताया था, उनका ज़िक्र किया था कि माजी में किस तरह उन्होंने तबाहियाँ मचाई हैं, किस तरह उन्होंने लोगों को परेशान किया है, फितना मचाया है, और कैसे एक अजीम बादशाह ने इन लोगों की मदद की जिसका नाम ज़ुल्करनैन है, किस तरह लोगों को इस मुसीबत से निकाला। माजी में कल ही अर्ज़ किया था कि एक मखलूक है याजूज माजूज, लाखों की तादाद में हैं। क़यामत से पहले इनका भी ज़ाहिर होना बिल्कुल तय है, इसी तरह जैसे दज्जाल का ज़ाहिर होना तय है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक दज्जाल का उस वक्त भी होना इसी तरह है जिस तरह याजूज माजूज माजी में मौजूद थे। इस दुनिया में होना साबित है कि याजूज माजूज आज भी इस दुनिया में इस ज़मीन के किसी खित्ते में मौजूद हैं। ना सिर्फ उनका मौजूद होना बल्कि वो क्या कर रहे हैं ये भी हमें मालूम है। इस दुनिया में एक दीवार है, अज़ीमुश्शान दीवार है, जिसे ज़ुल्करनैन ने बनाया था। वही दीवार है जिसे ज़ुल्करनैन ने अपनी फ़ौज की मदद से, बस्ती के लोगों की मदद से तामीर किया था। याजूज माजूज हर रोज़ इस दीवार को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसमें नाकाम रहते हैं। क़यामत से पहले क्या होगा कि वो इस कोशिश में कामयाब हो जाएंगे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि याजूज माजूज हर रोज़ दीवार में शगाफ करने की कोशिश करते हैं, और जब वो शगाफ इतना बड़ा हो जाता है कि सूरज की किरण झांकने लगती है, लेकिन जब वो थक जाते हैं तो इस वक्त उनका सरदार ये कहता है कि अब छोड़ दो, इतना शगाफ तो हो गया है, बाकी आके कल कर लेंगे। लेकिन जब वो दोबारा सुबह वापस आते हैं तो क्या देखते हैं कि वो शगाफ बंद हो गया है, वो सुराख बंद हो गया। इसलिए उस दीवार में इतना शगाफ नहीं बन पाता जिससे वो इस दुनिया में आ। एक मर्तबा ये हुआ कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के दरमियान तशरीफ़ फरमा थे और फरमाया अल्लाहु अकबर। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या माजरा है, क्या हुआ है? तो बाकायदा ये रिवायत में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंगूठे और हाथ की उंगली से दायरा बनाते हुए फरमाया कि याजूज माजूज ने इस दीवार में इतना बड़ा शगाफ कर लिया है, ये अमल इस वक्त से जारी है। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस दिन वो इंशाअल्लाह कहेंगे, इंशाअल्लाह कहकर वापस लौटेंगे तो उसके अगले दिन वापस आएंगे, तो उस दिन वो शगाफ बंद नहीं हुआ होगा, उस दिन वो शगाफ इतना ही होगा जितना वो छोड़ कर गए थे। उससे उनके हौसला अफजाई होगी, वो मज़ीद दीवार में नकब लगाएंगे, मज़ीद शगाफ करेंगे, और बिल आखिर वो इस दीवार में इतनी नकब लगाने में कामयाब हो जाएंगे कि उनके बाहर आने का रास्ता बन जाएगा, और यूं लाखों नहीं बल्कि करोड़ों की तादाद में याजूज माजूज बाहर आ जाएंगे। यानी कुरान मजीद ने इस मंजरनामे को बयान किया है कि सूरत अंबिया की एक आयत का तर्जमा है कि यहाँ तक कि याजूज माजूज खोल दिए जाएंगे और हर बुलंदी से दौड़ के आ रहे होंगे। सूरत अंबिया के मुताबिक कि जब अल्लाह ताला का हुक्म होगा और ये दीवार ढह जाएगी तो फिर याजूज माजूज दुनिया में इस इंतहा से अरूज करेंगे कि हर बुलंदी, हर पहाड़ी, हर चट्टान से समंदरों की लहरों की मानद नीचे उतर रहे होंगे। यानी कुछ रिवायात से ये अंदाज़ा मिलता है कि दुनिया में मौजूद इंसानों से 1000 गुना ज़्यादा उनकी तादाद होगी। यानी अगर इस दुनिया में एक इंसान होगा तो ये 1000 होंगे। अब एक तरफ दुनिया में ये मंजरनामा जारी है तो दूसरी तरफ हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अहले ईमान को लेकर कोहे तूर पर जा चुके होंगे, तो अहले ईमान यहाँ हैं और ज़मीन पर
ہو چکا ہے یاجوج ماجوج کا، جنہوں نے اتنا فساد مچایا ہوا ہے۔ ایک حدیث کے مطابق کہ یہ اتنے طاقتور ہوں گے کہ ان سے مقابلہ کرنا کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہوگی۔ اب جان لیتے ہیں کہ یہ دکھتے کیسے ہوں گے، لگتے کیسے ہوں گے۔ فرمایا ان کے چہرے تلواروں کی ڈھالوں کی طرح چوڑے اور چمکتے ہوں گے، ان کی آنکھیں چھوٹی چھوٹی ہوں گی، اور جب یہ آ رہے ہوں گے یا گزر رہے ہوں گے تب بتایا کہ ان کا گزر بحیرہ تبرہ جس کی چوڑائی 10 میل سے زیادہ ہے، جب یہ وہاں سے گزر رہے ہوں گے تو وہاں سے اس سمندر کا پانی پینا شروع کر دیں گے، لیکن حیرت انگیز طور پر جب تک کہ اس بحیرہ کے ایک کنارے سے دوسرے کنارے پہنچیں گے تو یہ سارا پانی اس طرح پی چکے ہوں گے کہ سمندر کا وہ حصہ خشک ہو جائے گا۔ لوگ اسے دیکھ کر کہیں گے کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھنے والے کہیں گے کہ جہاں پر اتنا پانی نظر آتا تھا وہاں پر اب ریت نظر آ رہی ہے۔ لوگ حیران ہوں گے۔ یاجوج ماجوج کی قتل و غارت، لوٹ مار جاری ہوگی کہ یہ سلسلہ پوری دنیا میں جاری ہوگا۔ یاجوج ماجوج کا سفر جاری ہوگا یہاں تک کہ دنیا کو تباہ کرتے ہوئے ایک پہاڑ پہ پہنچ جائیں گے۔ اس پہاڑ کا نام باقاعدہ بتایا گیا ہے۔ اس پہاڑ کو کوہ خبر یا کوہ خبر کہتے ہیں۔ آپس میں بڑے تکبر سے کہہ رہے ہوں گے یاجوج ماجوج کہ ہے کوئی جو ہمارا مقابلہ کر سکے؟ ہمارے سامنے تو کوئی نہ ٹھہر پایا، ہم نے تو سب کو تباہ کر دیا، کوئی جواب نہیں آئے گا۔ سامنے سے ایک اور کہے گا کہ زمین والوں میں سے تو ہم نے سب کو تباہ کر دیا ہے، سب کو مار ڈالا ہے، کوئی بھی نہیں بچا۔ اور کہا کہ ہاں لیکن ایک بات ہے، زمین والوں کو تو تباہ کر دیا ہے لیکن آسمانی مخلوق بھی تو ہے، کہاں ہم بھی آسمانی مخلوق کو ہلاک کر سکتے ہیں؟ پھر ان کا سردار جواب میں ہنس کر یہ کہے گا کہ ہاں کیوں نہیں۔ یاجوج ماجوج کی تباہ کاری کا دائرہ آسمان کی طرف پھیل رہا ہے، بس ان کا یہ کہنا ہوگا کہ ان کے سردار ان تمام لوگوں کو جمع کرے گا۔ فضا میں نعرے بلند ہونا شروع ہو جائیں گے، نعوذ باللہ، اب آسمان والوں کو بھی نہیں چھوڑیں گے، اب ہم ان کو بھی قتل کر دیں گے جیسے ہم نے زمین کو تباہ کر دیا ہے، زمین کو تباہ و برباد کر دیا ہے۔ اب یہ سب کے سب جمع ہوں گے اور اپنے تیر آسمان کی طرف برسانا شروع کر دیں گے کہ اب آسمانی مخلوقات سے ہمارا مقابلہ ہے۔ جب یہ آسمان پر تیر برسانا شروع کریں گے تو کیا ہوگا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے ان کے یہ جو تیر ہوں گے جو وہ برسا رہے ہیں اپنی طرف سے آسمانی مخلوق پر، وہ واپس ان کی طرف آئیں گے، لیکن ماحول کیا ہوگا کہ وہ دیکھیں گے کہ جو تیر وہ برسا رہے ہیں وہ واپس خون آلود آ رہے ہیں، خون سے لپٹے ہوئے وہ تیر واپس آ رہے ہیں۔ خون آور تیروں کا واپس آنا ہوگا کہ یاجوج ماجوج کی صفوں میں جشن کا سماں بن جائے گا۔ وہ اپنے طور پر یہ سمجھیں گے کہ دیکھو ہم نے زمین والوں کے ساتھ ساتھ آسمان والوں کو بھی نعوذ باللہ قتل کر دیا ہے، لیکن یہ تیر جو واپس آ رہے ہیں خون سے بھرے ہوئے، خون میں لپٹے ہوئے، کیا اس کا مطلب یہ ہوگا کہ آسمانی مخلوق بھی ختم ہو جائے گی؟ نعوذ باللہ، یا پھر اس کا مطلب کچھ اور ہے؟ میں آپ سے عرض کروں گی اگلی ویڈیو میں۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں۔ میں ملوں گی آپ سے اگلی ویڈیو میں کچھ اہم واقعات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔